मसीह यीशु में आप सबको मेरा सलाम। सबसे पहले मैं बहुत ज़्यादा मादरत ख्वाह हूँ कि मुझे वीडियो अपलोड करने में काफ़ी टाइम हो गया। तो आज हम बात करेंगे रूह कुदस पर कि आखिर रूह कुदस है क्या और वो कैसे हमें रिसीव होता है, और आया कि क्या रूह कुदस हमें कैसे गाइड करता है। इन सब चीज़ों पर आज हम बात करेंगे और हो सकता है कि हमारी आज की वीडियो थोड़ी सी लंबी भी हो जाए। तो आइए शुरू करते हैं। हम पढ़ते हैं मत्ती उसका 12वां बाब, इसकी 31वीं और 32वीं आयत। यहाँ लिखा है, इसलिए मैं तुमसे कहता हूँ कि आदमियों का हर गुनाह और कुफ्र तो माफ़ किया जाएगा, मगर जो कोई कुफ्र रूह के हक में हो वो माफ़ ना किया जाएगा। और जो कोई इब्ने आदम के बरखिलाफ कोई बात कहेगा वो तो उसे माफ़ की जाएगी, मगर जो कोई रूह कुदस के बरखिलाफ कोई बात कहेगा वो उसे माफ़ ना की जाएगी, ना इस आलम में ना आने वाले आलम में। अब दोस्तों, ये जो आयत खुदावंद यीशु मसीह ने बोली है ये बहुत ही इम्पोर्टेंट है। असल में ये खुदावंद यीशु मसीह ने क्यों बोली, असल में उस वक्त हो क्या रहा था, हमें इसके बारे में जानना बहुत ज़रूरी है। सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि रूह कुदस का असल में मतलब पाक रूह है। कुदूस का मतलब पाक है, और इंग्लिश में इसको कहीं कहीं लिखा गया है हॉली स्पिरिट या हॉली गोस्ट। समटाइम हम परेशान हो जाते हैं कि हॉली गोस्ट और हॉली स्पिरिट में कोई तो डिफरेंसेस होंगे, लेकिन ऐसा हरगिज़ नहीं है, ये दोनों एक ही हैं। जैसा कि हम दुआ करने से पहले हम बाप, बेटा और रूह कुदस कहते हैं, और एक ही शख्स में 3 अशख़ास हैं जिसे हम मानते हैं, और जो कि खुदावंद यीशु मसीह में थे। तो लिहाजा असल में इसका मतलब पाक रूह है। अच्छा, अब आगे हम देखते हैं कि ये गुनाह होता कैसे है। क्या जब हम किसी गैर ज़ुबान वाले को सुनते हैं तो अगर हम उससे कोई क्वेश्चन कर लें या उससे पूछ लें कि आप ये किस तरह से खुदा से दुआ कर रहे हो, तो उनका अक्सर जवाब ये होता है कि ये जो हम बात कर रहे हैं ये खुदा से और हमें पता चल रहा है। तो अगर हम उनसे पूछ लें कि क्या आपको ये सब चीज़ें पता चल रही हैं, तो वो कहते हैं कि नहीं, ये खुदा को और हमें पता है। लेकिन अगर आपको ही पता है तो असल में ये बात कैसे हो रही है। अच्छा, अब उनको भी नहीं पता होता कि वो क्या बात कर रहे हैं खुदा से। हालांकि जो मेरी पिछली वीडियो अगर आप उसको देखेंगे तो आपको पूरी तरह से समझ में आ जाएगी कि मैं किस बारे में बात कर रहा हूँ। अगर मैं उस बारे में बात करूँगा तो मेरी वीडियो और ज़्यादा लंबी हो जाएगी। अच्छा, खैर, मेरा पॉइंट ऑफ व्यू ये है कि आखिर रूह कुदस है क्या असल में। इसके लिए हम जाते हैं पुराने अहदनामे में। पुराने अहदनामे में जो सबसे बड़ा जो गुनाह होता था वो असल में ये था कि जो कोई खुदा के ख़िलाफ़ बोलता है या फिर किसी नबी के ख़िलाफ़ बोलता है या शरीयत के ख़िलाफ़ बोलता है या हैकल के बारे में बोलता है, ये 4 ऐसे गुनाह थे जिस पर अगर कोई बात करता था या उस पर कोई फतवा लगाता था तो उसको संसार कर दिया जाता था, उसे जान से मार दिया जाता था, उसकी माफ़ी बिल्कुल भी नहीं थी। यहूदियत में पुराना अहदनामा अगर आप पढ़ना चाहें तो वहाँ पे पढ़ सकते हैं कि उसकी सज़ा मौत ही करार दी गई है। और सेम यही आयत जो है वो खुदा यीशु मसीह भी 12वें बाब में कहते हैं, जो कि मैंने अभी पढ़ी है। तो वहाँ पे भी ये लिखा है कि जहाँ ना इस आलम में उसे माफ़ी मिलेगी ना आगे वाले आलम में उसे माफ़ी मिलेगी, यानी कि ना इस जहान में ना आगे वाले जहान में, तो उसकी माफ़ी बिल्कुल भी नहीं है। अच्छा, अब हम देखते हैं कि असल में ये रूह कुदस का गुनाह हम करते कैसे हैं। असल में रूह कुदस हमें कहता क्या है। मिसाल के तौर पर मैं आपको थोड़ा सा पुराने अहदनामे में फिर से लेके जाना चाहूँगा। पैदाइश की किताब में वहाँ पे जब आदम को यहोवा बनाते हैं तो अपना दम उसकी नथनों में फूंकते हैं, किसी और का नहीं, किसी फरिश्ते का नहीं, अपना दम।
खुदा बाप अपना दम उसमें फूंकते हैं, ठीक है। अच्छा, अब वो करप्ट कैसे हो गया था? खुदा तो पाक था, खुदा ने अपना उसमें दम फूंका। जो बाइबल मुकद्दस पढ़ते हैं उनको पता है कि शैतान ने उनको वर्गलाया किसको? अम्मा हवा को। अम्मा हवा ने आगे जाके हज़रत आदम को वर्गला दिया कि ये फल खाओ। सेम इसी तरह जब हम पैदा भी नहीं होते तो खुदा वो पाक रूह माँ के पेट में भेजता है। वो पाक रूह ऐसे हमें रिसीव होता है और वो हमारे अंदर है। ये बहुत बहुत मज़े की बात है कि वो हमारे अंदर है। हमने उसको जांचना है, हमने उसको पाक करना है। खुदा ने हमें फ्री विल दी हुई है। फ्री विल से मुराद कि हमें फैसला करना है कि हम शैतान की बातों पर चलें या खुदा की बातों पर चलें। कलाम कहता है कि तुम एक तरफ हो जाओ, या तो बाएं तरफ या दाएं तरफ, एक रास्ता चुनो। ये है वो पाक रूह जो कि हमारे अंदर है ऑलरेडी। मैं नहीं जानता कि इस पर इन आयत को लेकर किसी ने इस तरह से कोई बात की है कि नहीं, लेकिन ये सच है, ये कलाम मुकद्दस का सच है। और मैं आपको एक वीडियो दिखाता हूँ जिसको कुछ साल पहले मेडिकली तौर पर भी एक्सेप्ट कर लिया गया है कि एक रोशनी फ्लैश होती है जब एक औरत बच्चे को कंसीव करती है, तो वहाँ पे क्या होता है। ये वीडियो आप देखें, आपको समझ में आएगी कि मैं क्या कहना चाह रहा हूँ। वो पाक रूह कैसे आता है, ज़रा इस वीडियो को देखें। ये बहुत इम्पॉर्टेंट चीज़ है। ये वो मोमेंट है जब खुदा अपना पाक रूह भेज देता है, अपना पाक रूह भेज देता है। इसके लिए मैं आपके लिए एक आयत पढ़ना चाहूँगा। उसमें यहाँ पे लिखा है जर्मिया नबी किताब, उसका 1वां बाब, उसकी 5वीं आयत। इससे पेशतर कि मैंने तुझे बातन में खल्क किया, मैं तुझे जानता था और तेरी वलादत से पहले मैंने तुझे मखसूस किया और कौमों के लिए तुझे नबी ठहराया। यहाँ पे खुदाबंद यहोवा यरी जर्मिया से बात कर रहे थे कि मैं तुझे पहले से जानता था। और आगे एक और हम आयत पढ़ते हैं, और यहाँ पे गिनती की किताब में भी लिखा है, इसका 27वां बाब, उसकी 16वीं आयत। खुदावंद सारे बशर की रूहों का खुदा किसी आदमी को उस जमात पर मुकर्रर करे। यहाँ पे भी खुदा रूहों का, सब रूहों का खुदा है, बिल्कुल मेंशन किया गया है। यहाँ पे कोई भी किसी को भी इख्तियार नहीं कि रूहों पर अख्तियार करे, लेकिन सिर्फ खुदा है जिसको सब रूहों पे इख्तियार है। और जो रूह कुदुस हमें मिलता है वो यही है, वो हमें शुरू से मिला है। वो पाक रूह हमें शुरू से मिला है। जिस तरह से आदम के अंदर जान फूंकी गई, उसी तरह हम भी जिंदा खुदा के बच्चे हैं और वो रूह उसने हमें अता किया है। लेकिन हम उसको जांचते नहीं, हम बुरे कामों में लग गए हैं। और जो खुदा यीशु मसीह ने ये बात बोली थी कि जो रूह कुदस के खिलाफ बात करता है उसकी माफ़ी ना इस जहान में ना उस जहान में है। क्या आप उसके कॉन्टेक्स्ट को हम कभी पढ़ते हैं कि असल में हो क्या रहा था तब? असल में तब खुदा यीशु मसीह हर सबत के दिन को किसी न किसी को शफा बख्शते थे। उससे पहले जो खुदा यीशु मसीह के शागिर्द थे वो बालियां तोड़ तोड़ कर खा रहे थे, और फिक्की फरीसियों को उस पर बड़ा गुस्सा आता था कि ये सबत को नहीं मानता। और जब ये खुदा यीशु मसीह ने ये आयत बोली थी तो तब खुदा यीशु मसीह किसी को शफा दे रहे थे, और उन्होंने फिक्की फरीसियों ने उन पर फतवा लगाया कि ये शैतान की मदद से बदरूहों को निकालता है। तब खुदा यीशु मसीह ने ये बात बोली थी कि जो रूह कुदस के खिलाफ बात करता है उसका ना इस जहान में माफ़ी मिलेगी ना उस जहान में माफ़ी मिलेगी। और सेम यही फतवा
خدا یسوع مسیح پہ بھی لگائے گئے. اس نے ہیکل کی بےعزتی کی, اس نے شریعت کے خلاف بولا, وہ مقدس کلام کے بارے میں اس نے بات کی, لیکن میرے خداوند یسوع مسیح پر کسی کی بھی ہمت نہیں ہوئی کہ وہ ثابت کر سکے کہ یہ گناہ خداوند یسوع مسیح نے کیا ہے. کسی بھی مائی کے لال نے ہمت نہیں ہوئی کہ وہ اس کو ثابت کر سکے. الزام لگانا تو بڑا آسان ہوتا ہے, لیکن اس کو ثابت کرنا وہ بڑی بات ہوتی ہے. اس لیے پلاطس کو بھی لگتا تھا کہ یہ بے گناہ ہے. تو لہٰذا روح القدس کا جو گناہ ہے وہ ہے کیا اصل میں, وہ ہم کیسے کرتے ہیں؟ روح القدس اصل میں کہتا کیا ہے یہ ہم دیکھتے ہیں. روح القدس اصل میں یہ کہتا ہے کہ اپنے گناہوں سے معافی مانگو. کیا آپ کو یاد ہے کہ جب آپ نے پہلے دن فرسٹ ٹائم خدا سے جب اپنی آنکھیں بند کر کے رو رو کر معافی مانگی ہو؟ وہ ہے روح القدس, وہ گائیڈ لائن کرتا ہے, اور ہمیں روح القدس ہی بتاتا ہے کہ ہم یسوع کو خداوند کہیں. یہ ہے روح القدس, یہ ہے ناظرین روح القدس. اب اس کا گناہ ہم کیسے کرتے ہیں؟ خداوند نے اپنی صورت پر ہمیں بنایا ہے. کس کی صورت پر؟ خداوند نے اپنی صورت پر ہر انسان کو بنایا ہے. ہم اکثر اوقات لوگوں کو برا بھلا کہہ دیتے ہیں, یار تیری شکل کیسی ہے. اور آج کل فیس بک پر, واٹس ایپ پہ, اسنیپ چیٹ پر اکثر اوقات میں دیکھتا ہوں کہ لوگ عجیب عجیب سی تصویریں اپنے چہرے کو بگاڑ کر تصویریں بناتے ہیں. کسی نے اپنے چہرے کو کیٹ بنا لیا ہے, کبھی کسی نے اپنی شکل کو ایلین بنا لیا. یہ ہے بلیسفیمی, یہ ہے اصل میں بلیسفیمی. خدا نے کبھی بھی ہمیں ایسا نہیں بنایا, کبھی بھی نہیں. یہ وہ میں ہوں ہے جو موسیٰ کو خداوند نے کہا, جب موسیٰ نے خدا سے پوچھا کہ میں ان کو جا کے کیا بتاؤں کہ تو کون ہے, تو خداوند نے کہا کہ میں جو ہوں سو ہوں. اور یہی میں ہوں خداوند یسوع مسیح نے بھی یوز کیا. مثال کے طور پر ابتدا میں ہوں, اچھا چرواہا میں ہوں, راہ حق اور زندگی میں ہوں, ہر چیز میں ہوں میں ہوں میں ہوں. یہ خداوند یسوع مسیح ہی ہے جو کہ میں ہوں, جو کہ ہمارا خداوند ہے. اور ہماری روح انہیں مجبور کرتی ہے کہ ہم اسے اپنا خداوند یسوع مسیح کہیں. ہیلیلویا, ہیلیلویا. اسی طرح جب پطرس سے پوچھا کہ لوگ میرے بارے میں کیا کہتے ہیں, تو سب نے کہا کہ کوئی تجھے نبی کہتا ہے, کوئی تجھے ایلیا کہتا ہے. اور جب پطرس کی باری آئی تو پطرس نے کہا کہ تو خداوند کا بیٹا ہے. خداوند یسوع مسیح نے کہا یہ تو نہیں, تیری روح نے تجھے کہا ہے. یہی بات ہے کہ ہم خداوند یسوع مسیح کو خدا کہتے ہیں, کیونکہ وہ باپ, بیٹا اور روح القدس ہے. اب بالکل آخر میں اس میسج کو میں ختم کروں گا. اب آپ کو کلیئر ہو گیا کہ اصل میں روح القدس ہے کیا اور روح القدس کا گناہ کیسے ہوتا ہے. ٹھیک ہے, اب بڑی مشہور آیت ہے, میں اس کے لیے آپ کو پڑھنا چاہوں گا, لیکن آج ہم اس سے آگے بھی پڑھیں گے. میرے ساتھ نکالیے, بڑی مشہور آیت ہے, یوحنا اس کا 3 باب 16ویں آیت سے 21 آیت تک آج ہم پڑھیں گے. 21ویں آیت تک آج ہم پڑھیں گے. یہاں لکھا ہے, کیونکہ خدا نے دنیا سے ایسی محبت رکھی کہ اس نے اپنا اکلوتا بیٹا بخش دیا, تاکہ جو کوئی اس پر ایمان لائے ہلاک نہ ہو بلکہ ہمیشہ کی زندگی پائے. کیونکہ خدا نے بیٹے کو دنیا میں اس لیے بھیجا کہ دنیا پر سزا کا حکم کرے, بلکہ اس لیے کہ دنیا اس کے وسیلے سے نجات پائے. جو اس پر ایمان لاتا ہے
اس پر سزا کا حکم نہیں ہوتا، جو اس پر ایمان نہیں لاتا اس پر سزا کا حکم ہو چکا، اس لیے کہ وہ خدا کے اکلوتے بیٹے کے نام پر ایمان نہیں لاتا۔ اور سزا کے حکم کا سبب یہ ہے کہ نور دنیا میں آیا اور آدمیوں نے تاریکی کو نور سے زیادہ پسند کیا، اس لیے کہ ان کے کام برے تھے، کیونکہ جو کوئی بدی کرتا ہے وہ نور سے دشمنی رکھتا ہے اور نور کے پاس نہیں آتا، ایسا نہ ہو کہ اس کے کاموں پر ملامت کی جائے، مگر جو سچائی پر عمل کرتا ہے وہ نور کے پاس آتا ہے تاکہ اس کے کام ظاہر ہوں کہ وہ خدا میں کیے گئے ہیں۔ یہ ہے وہ، اس کی معافی نہیں ہونی۔ یہ ضروری نہیں کہ ہم خدا کو گالی بک کر ہی اس کی بلیسفیمی کریں، ہم اس کی ناشکر گزاری کر کے بھی اس کی بلیسفیمی کرتے ہیں، ہم بہت طرح سے جو ہے اس کی بلیسفیمی کرتے ہیں، ہم چرچ نہ جا کے بھی بلیسفیمی کرتے ہیں، ہم دوسروں کو ملامت کرتے ہوئے بھی، ہم کسی خادم کو برا بھلا کہتے ہوئے بھی ملامت کرتے ہیں، لیکن کلام ہمیں کہتا ہے کہ جو برے کام کرتا ہے تم اس کے پھلوں سے اس کو پہچان لو گے۔ تو ضروری ہے کہ ہم دوسروں کے پھلوں کو پہچانیں۔ میں غیر زبان کے خلاف نہیں ہوں، لیکن خداوند ہمارا ایک ترتیب کا خدا ہے، اس نے ہر ایک چیز کا طریقہ بتایا ہے کہ کس طرح سے دعا کرنی ہے، کس طرح سے ہمیں غیر زبان بولنی ہے اور کس طرح سے ہمیں اس کے آگے پیش ہونا ہے۔ یہ ہے اصل میں بلیسفیمی۔ یہ بلیسفیمی نہیں ہے کہ کسی نے اگر غیر زبان کے بارے میں بات کر دی ہے تو وہ اس نے گناہ کر دیا، ایسا بالکل نہیں، اس کا قطعی مطلب بالکل ایسا نہیں ہے دوستوں۔ آپ کے اندر پاک روح بسا ہے، اس پاک روح کو جانیں، اس کو جانچیں۔ جب آپ دعا کرتے ہیں تو اس میں آپ پاک روح مانگتے ہیں، وہ آپ کے آلریڈی اندر ہے، پھر کون سا پاک روح مانگتے ہیں؟ اس کی گائیڈ لائن آپ مانگیں، یہ ضرور مانگیں، لیکن پاک روح آپ کے اندر ہے، اس کو صرف آپ نے جانچنا ہے، اس کو کھنگالنا ہے۔ آپ کو پتہ ہے جب ہم دعا کرتے ہیں تو ہم اکیلے دعا نہیں کر رہے ہوتے ہیں۔ کچھ لوگ یہ سوچتے ہیں کہ اب ہم خدا سے دعا کر رہے ہیں تو خدا ہمارے ساتھ ہے۔ کلام میں سب سے زیادہ شیطان کو کلام آتا ہے، شیطان کو پوری بائبل آتی ہے۔ کلام میں لکھا ہے کہ وہ نورانی فرشتہ بن کر تمہارے آگے آ جائے گا، تمہارے سامنے کھڑا ہو جائے گا۔ ہمیں بہت ضروری کہ ہم کس سے دعا کر رہے ہیں۔ بس ہمیں ضرورت ہے کہ ہم بلیسفیمی نہ کریں کسی بھی حرکت میں، ہم خدا کے احکاموں پر چلنے کی کوشش کریں۔ مشکل ہے لیکن ناممکن نہیں ہے۔ ایوب بھی تھا جو کہ خدا کے کلام پر چلتا تھا اور دنیا کا راست باز انسان تھا۔ ایسی بہت سی مثالیں ہیں، جتنے بھی شاگرد تھے وہ سب، اگر میں اس پہ مثالیں دینا شروع ہو جاؤں گا تو ہماری ویڈیو اور لینتھی ہو جائے گی۔ تو اگر آپ کو یہ ویڈیو اچھی لگی اس کو لائک اور شیئر کریں تاکہ آپ کو سمجھ میں آئے کہ اصل میں بلیسفیمی اصل میں ہے کیا۔ یہ ہے بلیسفیمی جو میں نے آپ کو بتائی ہے میرے دوستوں۔ تو باقی پھر سے میں آپ سے معذرت کرتا ہوں کہ یہ ویڈیو اپلوڈ کرنے میں مجھے ٹائم لگ گیا۔ باقی خدا یسوع مسیح میں آپ سب کی سلامتی ہو، آمین۔